बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि डोनाल्ड ट्रंप जो अमरीकी सदर हैं, उन्होंने पहली मरतबा एक बड़ा कामयाब हमला किया है अमरीका के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव प्रोग्राम के ऊपर। जी हाँ नाज़रीन, कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि अब दूसरा टारगेट पाकिस्तान और चाइना का सी पैक हो सकता है। आइंदा क्या होने वाला है, ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि अमेरिका ख़ास तौर पे चाइना को उसके बढ़ते हुए इक़दामात की वजह से काफ़ी ज़्यादा परेशान है। चाइना ने किया भी बड़ा परेशान है। आप सोचिए कि वो मुल्क जिसकी टेक्नोलॉजी के ऊपर, जिसका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर, जिसका हथियारों के ऊपर, जिसका स्पेस टेक्नोलॉजी के ऊपर होल्ड हो और वो पीछे हटना शुरू हो जाए तो फिर जो किसी के पास जो भी मद्दे मुकाबिल के मुकाबले में जो भी चीज़ें उसके पास मौजूद होंगी वो उनको भरूए कार लाएगा। अब नाज़रीन, ये जो इक़दामात हैं चीन की जानिब से, जो बड़े बड़े सरप्राइज़ अमेरिका को दिए गए हैं, उसके मुकाबले में आप यूं कह लीजिए कि ये जिसे वो पंजाबी में कहते हैं कि पाथियां पन वैर नहीं मुकते, तो बिल्कुल उसी तरह की कंडीशन है। यानी अगर आप किसी मुल्क के अंदर चाइना के प्रोजेक्ट को रोक देते हैं तो इसका मतलब आप जो है वो बिल्कुल बुरी तरह से बौखला गए हैं। होना तो ये चाहिए कि आप उनके रास्ते में रुकावटें खड़ी करने की बजाय आप वो काम करें कि आप अपनी जो स्पीड है उसको तेज़ करें। नाज़रीन, अमूमन मैं मिसाल दिया करता हूँ कि दो क्लास एक लगी हुई थी और वहाँ पे टीचर्स थे और टीचर्स ने क्या किया, एक टीचर ने एक ब्लैक बोर्ड के ऊपर लाइंस जो हैं वो दो बिल्कुल इक्वल लाइंस खींची। तो उसके बाद उसने तमाम स्टूडेंट से कहा कि इसमें से एक लाइन को छोटा करना है और बिना मिटाए। तो सारे लोग उसको स्टूडेंट आते और वो कोशिश करते, लेकिन उसमें से किसी एक को मिटाने की कोशिश करते, तो इस चक्कर में वो ना कर सके। एक स्टूडेंट आया और उसने चौक लेके ब्लैक बोर्ड के ऊपर उसको एक लाइन को बड़ा कर दिया तो दूसरी लाइन छोटी हो गई। तो बिल्कुल इसी तरह से अमली ज़िंदगी के अंदर भी होता है कि अगर आपने दूसरे की जो लाइन है उसको छोटा करना है या उसको पीछे रखना है तो उसके लिए आपको अपनी स्पीड बढ़ानी होगी, आपको आगे बढ़ना होगा। लेकिन अमेरिका की जानिब से अभी जो इक़दामात उठाए जा रहे हैं कि उसके रास्ते में आप रोडें अटकाने शुरू कर दें, तो रोडें अटकाने से तो चाइना जो है वो पीछे नहीं हटेगा, ना तो अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव प्रोग्राम को रोल बैक करेगा और ना ही कुछ और। अब इस वक्त सूरत हाल ये है नाज़रीन के अमेरिका जो है वो चाइना के जो असर व रसूख को चैलेंज करता हुआ हर जगह पे दिखाई दे रहा है, क्योंकि चाइना जो है उसने बड़े बड़े जो माइलस्टोन है उनको मुकम्मल किया है। स्पेस टेक्नोलॉजी में वो अमेरिका से आगे जा रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में ऑलरेडी वो आगे निकल चुका है। अब नाज़रीन हुआ यह है कि पनामा को आपको पता है कि डोनाल्ड ट्रंप ने धमकी दी थी, उसने कहा था कि हम पनामा कैनाल जो है वो वापस लेने जा रहे हैं और बनाई चुके अमेरिका नहीं थी। लेकिन उसके बाद इनका एक कॉन्ट्रैक्ट था, वो कॉन्ट्रैक्ट के मुकम्मल होने तक तो अमेरिका जो है वो अपने अखराजात पूरे करने के चक्कर में टैक्स वसूल करता रहा। उसके बाद इसने उनके हवाले कर दिया पनामा के और अब जो है उनके कंट्रोल में। अब इसने कह दी कि हम वहाँ पे उसको कंट्रोल में लेना चाहते हैं। हालांकि उसूली तौर पे, कानूनी तौर पे अमेरिका ऐसा नहीं कर सकता, लेकिन नाज़रीन अमेरिका कर भी सकता है, जिसको कहते हैं ताकत के जोर पे। ताकत के जोर पे अगर वो पनामा कैनाल जो है वापस लेना चाहे तो वो ले सकता है, लेकिन कानूनी तौर पे, अखलाकी तौर पे वो इसका मजाज नहीं है। लेकिन नाज़रीन, अब चूँकि पनामा कोई बहुत बड़ा मुल्क नहीं है तो उसने क्या किया है, उसने हाथ खड़े कर दिए हैं, उसने बल्कि यूँ कह लीजिए सरेंडर कर दिया है। ग्रीनलैंड है जिसके ऊपर उन्होंने हमला करने के हवाले से कहा था जी कि हमने ग्रीनलैंड हमारे हवाले कर दो चुपचाप। तो उसके बाद यूरोपीय यूनियन इकट्ठी हुई है तो अमेरिका को वहाँ पे रेजिस्टेंस का सामना, लेकिन वहाँ पर भी ग्रीनलैंड ने, डेनमार्क ने हथियार डाले हैं। उन्होंने कहा कि अगर तुम्हारा मकसद यहाँ पे जंगी बेस बनाना है, अपना अड्डा बनाना है, तो अड्डा तुम बना लो हमारे साथ, लेकिन ये मलकियत हमारी ही रहेगी क्योंकि हमारी टेरिटरी है। लेकिन अभी तक वहाँ पे इनका कन्फ्लिक्ट चल रहा है। अब हुआ ये है कि पनामा से जब इन्होंने कहा जी कि आप वहाँ पे जो टैक्स है वो सिर्फ आप ले सकते हैं, चाइना नहीं ले सकता,
کیونکہ چائنا جو ہے وہاں پہ اس کی موجودگی بہت زیادہ ہوگی، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ہمارے جو بحری جہاز وہاں سے گزرتے ہیں، کارگو بحری جہاز، ان کو بہت بڑا ٹیکس پے کرنا پڑتا ہے۔ اب ناظرین پاناما جو ہے ایک تو اس نے ڈونلڈ ٹرمپ کی بات مان لی اور چائنا کو اس نے منصوبے سے آؤٹ کیا ہے جو پاناما کینال کے۔ دوسرا اس نے ناظرین بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو جو ہے اس سے نکلنے کا اعلان کر دیا ہے، یعنی ڈونلڈ ٹرمپ نے جو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہے اس کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کرنی شروع کر دی ہیں، اور جہاں جہاں پہ چین کے خاص طور پہ اس حوالے سے منصوبے ہوں گے ان کے راستے میں امریکہ جو ہے وہ رکاوٹیں کھڑی کرے گا۔ اب ناظرین رہی بات یہ کہ پاناما نے باقاعدہ اعلان کر دیا، اس نے کہا جی کہ ہم جو ہے وہ چائنا کے اس بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کا حصہ نہیں ہوں گے، اور اس کے چکر میں کہ پاناما کینال سے ان کو بہت اچھا ریونیو آتا ہے، اور جو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہے وہاں پہ اگر وہ امریکہ کی دشمنی بھی لیتے، اور دوسرا جو ہے وہاں پہ ان کو اتنا زیادہ فائدہ شاید نہ ہوتا جتنا وہ ریگولر، کیونکہ ان کی اپنی ملکیت ہے، وہ چائنا کی ملکیت ہے۔ اب ناظرین چائنا جو ہے اس کے سی پیک منصوبہ جو پاکستان سے گزر رہا ہے، سی پیک منصوبے کے لیے بھی خطرے کی گھنٹیاں بج گئی ہیں۔ بات یاد رکھیے گا کہ پاکستان جو ہے وہ اس طرح سے انڈیپینڈنٹ فیصلے نہیں لے سکتا، باوجود اس کے کہ پاکستان چینی بلاک کے اندر ہے، پاکستان اپنے مفادات کے فیصلے کرتا ہے۔ بیلٹ اینڈ روڈ جو سی پیک منصوبہ ہے یہ امریکہ کی مخالفت کے باوجود شروع ہوا، کچھ کرجیس فیصلے کیے گئے، لیکن ناظرین اب امریکہ اس راستے میں رکاوٹیں کھڑی کرنے کی کوشش کر سکتا ہے۔ جس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ علال اعلان ممالک کو بلیک میل کر رہا ہے، بالکل اسی طرح سے پاکستان کو بلیک میل کیا جا سکتا ہے۔ اور پاکستان ناظرین چونکہ اسٹریٹجک لوکیشن پاکستان کی ایسی ہے، جو جغرافیکلی پاکستان ایک ایسے مقام پہ ہے کہ امریکہ کو ہمیشہ ضرورت رہتی ہے۔ یاد رکھیے گا کہ امریکہ جو ہے وہ اس کی ہمیشہ اصول ہے کہ جن کی لوکیشن اسٹریٹجک ہے ان ممالک کو نہ وہ تنہا چھوڑتا ہے اور نہ ان کے اوپر پریشر بلڈ کرتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ حالیہ دنوں کے دوران پورے دنیا کے اندر انہوں نے جو غیر ملکی تارکین وطن ہیں ان کے خلاف معاملات کیے ہیں، لیکن ابھی پاکستان کے خلاف نہیں کیے گئے۔ اس کی وجہ آپ ذرا اس منصوبے کو سمجھنے کی کوشش کیجئے۔ ہو یہ رہا ہے کہ بھارت کو انہوں نے کہا جی کہ ہم 18,000 بندے واپس بھیج رہے ہیں جو اللیگل ہے۔ پاکستانی بھی بڑی تعداد میں ناظرین، مجموعی طور پہ پاکستان تقریباً 7 لاکھ پاکستانی امریکہ کے اندر مقیم ہے، لیکن پاکستان کے حوالے سے ابھی کوئی بات نہیں کی گئی۔ جو بھارتی ہیں وہ تقریباً 10 لاکھ سے زیادہ ہیں جو امریکہ کے اندر رہ رہے ہیں۔ تو اب جو ہے وہ ناظرین بھارت نے تو کہا جی کہ ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم وہ بندے وصول کرتے ہیں اپنے، اور جو اللیگل وہاں پہ موجود ہیں۔ دوسرے لفظوں میں انہوں نے ٹرمپ نے زور زبردستی بھی بھیج دینا ہے، اور اگر نہیں لیں گے تو جس طرح سے اس نے کولمبیا کے خلاف کیا، بالکل اسی طرح سے ان کے خلاف بھی قدم اٹھائے جا سکتے ہیں۔ تو مودی نے کہا جی کہ ہم وہ اپنے بندے 18,000 واپس لینے کے لیے تیار ہیں۔ دوسری جانب پاکستان سے نہیں کہا گیا، پاکستانیوں کی تعداد 7 لاکھ ہے، اللیگل بھی کافی بڑی تعداد وہاں پہ موجود ہے، لیکن ابھی پاکستان سے نہیں کہا گیا۔ ناظرین آپ نے یہ بات ذرا غور سے سمجھنی ہے۔ ایک تو پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کے حوالے سے امریکن وفد جو ہے وہ آتا ہے، اور وہ پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کی بات کرتا ہے کہ ہم بڑی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں۔ اب ذرا ان کے طریقہ واردات جو ہے اس کو ذرا تھوڑا غور اس پہ کیجیے گا تو آپ کو ساری سٹوری سمجھ آ جائے گی۔ اب یہ کیا کریں گے کہ پاکستان کو انویسٹمنٹ کا لالچ، پاکستان پہلے معاشی مسائل کے شکار چل رہا ہے۔ دوسرا پاکستان سے کہا جائے گا کہ ہم آپ کے بندے نہیں نکالیں گے۔ تیسرا اس میں اب چاہیے کیا، 2 چیزیں ممکنہ طور پہ امریکہ کو چاہیے ہوں گی۔ ایک تو جو افغانستان کے اندر موجود خطرات ہیں داعش اور القاعدہ کے، ان سے نمٹنے کے لیے پاکستان سے فوجی اڈے لینا۔ دوسرا جو ہے وہ سی پیک منصوبہ جو ہے اس کو سلو کرتے کرتے ایسی رکاوٹیں کھڑی کر دینا کہ جو منصوبہ ہے یہ مکمل ہی نہ ہو۔ تو یہ ناظرین معاملہ کیا جا سکتا ہے۔ اب آصف علی زرداری پاکستان کے جو صدر ہیں وہ چائنا کے دورے پہ جا رہے ہیں، دیکھیے کہ کیا چائنا کو اعتماد مل گیا جائے گا جو آگے معاملات کرنے جا رہے ہیں یا ہوں گے، اس حوالے سے ابھی کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا۔ یہ ناظرین بہرحال اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔